आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। अगर किसी लड़की को ज़िंदगी भर शादी ना करनी हो और उसके घर वाले ज़बरदस्ती इसका रिश्ता तय कर दें तो इस सूरत में क्या करें? उसको चाहिए शादी कर ले वो। ये लड़कियां इस तरह के बेवकूफ़ी करती हैं कि हमने शादी नहीं करनी और उम्रें निकाल रही होती हैं, बाद में डिप्रेशन में जाके पूरे ख़ानदान को टेंशन देती हैं, परेशान करती हैं। तो ये हमाकत होती है, इसलिए माँ बाप को फ़िक्र होती है, फिर वो ज़बरदस्ती शादी करते हैं। इस्लाम में ज़बरदस्ती शादी जायज़ नहीं है, लेकिन उसका मतलब क्या है? उसका मतलब ये है कि लड़की कहीं और करना चाह रही है, आप ज़बरदस्ती किसी और से करा दें उसकी, तो ये मतलब है ज़बरदस्ती जायज़ नहीं है। लेकिन वो कर ही नहीं रही कि मैंने करनी ही नहीं है या 10 साल बाद करनी है, तो माँ बाप को तो पता है कि कल क्या होगा, इसका बेड़ा गर्क हो जाएगा इसका। तो यहाँ फिर ऐसा नहीं है, यहाँ फिर माँ बाप को चाहिए कि उसको फोर्स करें, उसको समझाएं। ज़बरदस्ती का मतलब ये नहीं कि गन पॉइंट पे कराएं उसकी शादी, लेकिन उसको समझाएं, उसको फोर्स करें। फोर्स का मतलब जहनी तौर पर उसको फोर्स करें कि भाई आपने करनी है ये, क्योंकि ये अगर नहीं होता तो कल मसाइल इन्हीं के लिए, माँ बाप के लिए भी बनेगी और ख़ानदान के लिए भी बनेगी, मसला बनेगी। डिप्रेशन में जाएगी, स्ट्रेस में जाएगी और फिर कहेगी कि मेरी शादी करा दो, कोई रिश्ता ही नहीं आएगा ढंग का। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे बच्चा खाना ही ना खा रहा हो, 1 दिन हो गया, 2 दिन हो गया, तो गन पॉइंट पे खाना खिलाया जाएगा ना उसको। या दवा ना खा रहा हो तो, और कह रहा हो नहीं खाना मैंने, तो उसको, जैसे डिप्रेशन के मरीज होते हैं ना, बाज़ दफ़ा मेडिसिन नहीं लेते हैं तो ज़बरदस्ती खिलाई जाती है उनको, इंजेक्शन लगा देते हैं डॉक्टर ज़बरदस्ती के। भाई तुम्हारी राय पे चलोगे, तुम्हारी डिप्रेशन बढ़ने से टेंशन तो हमें होगी। तो बिल्कुल जो डिप्रेशन और स्ट्रेस के मरीजों के साथ किया जाता है कि उनको ज़बरदस्ती दवा पिलाई जाती है, क्योंकि आपने नहीं पिलाई दवा, उनकी राय पे छोड़ दिया। वो तो कह रहे हैं कि हमने नहीं मेडिसिन लेनी, हमने नहीं टीका लगवाना, हमने नहीं इलाज करना, तो उन पे छोड़ दो आप। तो कल जब उनकी डिप्रेशन बढ़ेगी तो वो उनकी नहीं बढ़ेगी, पूरे ख़ानदान की डिप्रेशन बढ़ाएंगे, वो सब फिर एडमिट हो जाएंगे हॉस्पिटल में थोड़े दिनों में जाके। तो इसलिए जो चीज़ें बिल्कुल बदीही होती हैं उसमें ख़ानदान वाले दबाव डालते हैं और उनको चाहिए कि दबाव डालें वो। तो जैसे इलाज करवाना, अगर आपको कोई बीमारी है और पता है सबको कि ये इलाज कराएगा तो ठीक हो जाएगा और आप फिर भी इलाज ना करा रहे हो, तो फिर ज़बरदस्ती इलाज कराया जाता है। तो कोई लड़की शादी नहीं कर रही है, करनी ही नहीं है, तो इसका मतलब ये भी पागल हो गई है, तो इसका भी ज़बरदस्ती निकाह ख़ानदान वाले कराएंगे कि तुम घर जाओ, अपना ज़िंदगी गुजारो जैसे सारी दुनिया गुजारती है। तुम कोई अकेली मरीख से पैदा हुई हो जो बग़ैर निकाह की ज़िंदगी गुजारोगी। हाँ, गैर मुस्लिमों में ये चीज़ें नहीं हैं, वो उनके यहाँ बग़ैर शादी के भी ज़िंदगी गुजारते हैं, लेकिन उनके यहाँ तो बग़ैर शादी के इसलिए फिर उनके बॉयफ्रेंड के बड़े सेटअप होते हैं उनके यहाँ, और फिर वो जो कुछ कर रहे होते हैं वो, फिर मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाता, वो सबको पता ही है क्या हो रहा है। मुसलमान ख़ानदान में ऐसा नहीं हो सकता। तो एक टाइम होता है, उसके बाद फिर लड़की की शादी कराई जाती है। अगर नहीं करे तो उसको बताया जाएगा तुम्हारा बाप भी करेगा। बाप से मुराद ये कि वो करेगी। मोहम्मद साकिब सिद्दीकी इंडिया से, क्या फुफेरी भांजी से निकाह करना दुरुस्त है? फुफेरी भांजी क्या होता है? मेरा ख्याल है फुप्पो की बेटी। हाँ, उससे निकाह करना दुरुस्त है। जब फुप्पो की बेटी से निकाह जायज़ है तो बेटी की बेटी से भी जायज़ है। उवैस कश्मीर से, क्या लड़का और लड़की का नाम देखकर शादी करनी चाहिए? मेरी मंगनी हो गई है, अब घर वाले कहते हैं लड़की का नाम बदल दो, क्या ये सही है? ना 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 ना, लड़का लड़की का नाम देख के नहीं, शक्ल देख के और अखलाक देख के शादी करनी चाहिए। नाम कुछ भी हो, नाम अगर बदअखलाक खान हो लेकिन है अखलाक वाला, तो वो उस आदमी से अच्छा है जो बदअखलाक हो और नाम अखलाक खान रखा हुआ उसने। तो शक्ल देखें और अखलाक देखें, नाम देखने की ज़रूरत नहीं है। हम लड़की वालों से सादगी से शादी का कह रहे हैं, लेकिन वो इस पर राज़ी नहीं हो रहे। सूरत में हम क्या करें? आप लड़के वाले हो और लड़की से डरते हो, अभी से डर रहे हो, अभी से दब रहे हो, बाद में तेरा क्या होगा कालिया। खैर, तो आपको चाहिए कि आप उनको समझाएं, और फिर भी नहीं करें सादगी से तो करने दें उनको। शादी के बाद तो आप ही का कंट्रोल होगा ना, वो उनका हेडेक है, वो किस तरह से कर रहे हैं। आप जो अपना इवेंट है वो सादगी से करें, उनको वो जिस तरह से कर रहे हैं करने दें। समझाएं उनको मोहब्बत से, हर तरह से समझाएं कि भाई ये गलत है। ना माने तो शादी ब्याह की जो रसूमात हैं उनमें अगर नाच गाना हो रहा है तो फिर तो आपके लिए जाना ठीक नहीं है, उसमें जायज़ नहीं है, उसका फिर बाइकआउट करना पड़ेगा। भाई ये डांस मास का प्रोग्राम क्या कर लिया आप लोगों ने। फिरोज शेख सऊदी अरब से, बीवी से इजहार मोहब्बत किस तरह करें? मैं कोई भाई आपको, अल्लाह आपको नेक साले तौफीक अता फरमाए।
میں سعودی عرب میں رہتا ہوں، فون پر حال چال تو پوچھ لیتا ہوں، لیکن محبت کا اظہار نہیں کر پاتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بیوی سے اظہار محبت کا کوئی طریقہ بتا دیں۔ دیکھیں، محبت کا اظہار کرنا چاہیے، لیکن ہر ایک کے اظہار کا طریقہ دوسرے سے مختلف ہوتا ہے۔ کچھ لوگ گفٹ دے کے اظہار کر لیتے ہیں، کچھ زبان کے ڈائلاگ ہوتے ہیں۔ اچھا، خواتین جو ہے نا، منہ کے فائر کو زیادہ ویلیو دیتی ہیں۔ شوہر اگر منہ سے ڈائلاگ نکالتا ہے آئی لو یو، میں تم سے محبت کرتا ہوں، اس سے ایسے میاں سے زیادہ انسپائر ہوتی ہیں۔ وہ میاں جو بیوی کے سارے حقوق پورے کر رہا ہو اور اس کے علاوہ بھی اس کو کبھی کبھار گھمانے پھرانے بھی لے جاتا ہو اور اس کو ٹائم بھی دیتا ہو، لیکن منہ سے یہ نہ پھوٹتا ہو کہ آئی لو یو، تو خواتین کو ایسے میاں کی کوئی قدر نہیں ہوتی۔ تو یہ عجیب کس حساب کتاب ہے بھائی؟ جو محبت کو دلیل سے ثابت کر رہا ہے اپنے عمل سے، وہ تو زیادہ محبت کر رہا ہے، اور جو منہ سے بول رہا ہے اور اپنے حقوق پورے نہیں کر رہا، اس کو زیادہ ویلیو دے رہی ہیں، کیونکہ جذباتی ہوتی ہیں نا، دل نرم ہوتا ہے عورتوں کا، تو باتوں میں جلدی آ جاتی ہیں۔ تو اس لیے میں خواتین سے بھی کہوں گا کہ آپ کا میاں اگر آپ کے بیسک حقوق پورے کر رہا ہے اور مناسب ٹائم بھی آپ کو دیتا ہے، کبھی کبھار آؤٹنگ پہ بھی لے کے نکل جاتا ہے اور کچھ جیب خرچی بھی دے رہا ہے آپ کو، تو اب اس کو آئی لو یو کہنے کی ضرورت ہے نہیں۔ یہ آپ سے محبت کر رہا ہے، اور اگر وہ آئی لو یو پہ ٹرخا کے رکھا ہوا ہے، اس نے بیسک حقوق پورے نہیں کر رہا، تو وہ آئی لو یو سے کچھ نہیں ہوتا۔ پھر بہرحال بیوی سے محبت کا اظہار آئی لو یو کے ذریعے یا کسی بھی طریقے سے کرنا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم امی عائشہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہماری ماں ہیں، ان سے کیسے محبت کا اظہار کرتے تھے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں، میں برتن میں جس جگہ منہ لگا کے پانی پیتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم برتن گھماتے، اسی جگہ اپنے ہونٹ مبارک رکھتے اور پھر اس سے پانی پیتے۔ یہ بھی محبت کے اظہار کا ایک طریقہ ہے۔ تو وہ آپ بہتر جانتے ہیں آپ اپنی بیگم سے کیسے محبت کا اظہار کریں۔ اس میں ہر عورت کی مزاج مختلف، ہر آدمی کا مزاج مختلف، اور ہر سوسائٹی کا کلچر دوسری سوسائٹی سے الگ ہوتا ہے۔ تو یہ کلچر والی چیزیں، اس میں شریعت نے کوئی ہمیں خاص محبت کے اظہار کا طریقہ نہیں بتایا، آپ جیسے بہتر سمجھتے ہیں۔ منہ سے پھوٹ دیں مجھے آپ سے محبت ہے، اس میں کیا جا رہا ہے؟ آپ کہنے فون پہ گھنٹوں گھنٹوں بات ہوتی ہے، ایک دفعہ بول دیں کہ میں بھی آپ سے محبت کرتا ہوں، آپ کا فون نہیں آتا تو میں بے چین ہو جاتا ہوں، یہ بول دیا کریں۔ آپ ہوتے نہیں ہوں گے لیکن ویسے بول دیا کریں کہ ہو جاتا ہوں، لیکن بہرحال ہوتے ہوں گے جبھی تو آپ پوچھ رہے ہیں کہ محبت کے اظہار کرتے۔ ڈوبتے ہوئے چاند کے وقت شادی کی تاریخ رکھ سکتے ہیں، اس میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے، رکھ سکتے ہیں بھائی، چاند ڈوب رہا ہے، دولہا نہیں ڈوب رہا کہیں بھی، اور یہ عجیب عجیب چیزیں لوگوں میں مشہور ہو گئی ہیں۔ کل میں کوئی کلپ سن رہا تھا، وہ محترم پتہ نہیں کیا کہہ رہے تھے، گھر میں جھاڑو لگانے سے، رات کے وقت جھاڑو لگانے سے بے برکتی آتی ہے، کھڑے ہو کے شلوار پہننے سے نحوست آتی ہے، بیٹھ کے پگڑی باندھنے سے دولت چلی جاتی ہے۔ بھائی کہاں سے لا رہے ہو یار؟ عجیب ہی چیز ہے بھائی، آپ جیسے چاہیں پگڑی باندھیں، بیٹھ کے باندھیں، کھڑے ہو کے باندھیں، شلوار کھڑے ہو کر پہننے سے بے برکتی نہیں آتی، گرنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ یہ ہوتا ہے بعض دفعہ بعض لوگوں کا بیلنس پورا نہیں ہوتا، تو کھڑے ہو کے جب شلوار پہنیں گے اس کا خطرہ ہوتا ہے کہ لڑک نہ جائیں، تو جو بیلنس صحیح ہے ان کا، وہ کھڑے ہو کے شلوار پہنتے ہیں۔ تو اس میں اس طرح کی وہمی چیزوں میں نہیں پڑنا چاہیے۔ اب ڈوبتے ہوئے چاند کے وقت شادی کی تاریخ، یہ کیا ہو گیا؟ تو رکھیں شادی، جب موقع ملے شادی کر لیں، چاند ڈوب رہا ہو یا چاند نکل رہا ہو یا چاند گرہن ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔